करीम वाला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अल्लाह ताला के फजल करम से आज हम अपने तालीमी साल का आगाज़ कर रहे हैं। आज का जो हमारा ये इफ्तिताही प्रोग्राम है, इसमें ऑनलाइन तखस्सुस के तलबा और तालिबात भी हैं और दरस निज़ामी की तालिबात भी हैं। ये एक मुनफरिद प्रोग्राम शुरू हुआ था ऑनलाइन तखस्सुस का, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फजल है कि अब छठा साल उसको आज हम छठे साल का आगाज़ कर रहे हैं। अल्लाह ताला इसमें मज़ीद बरकत अता फ़रमाए, कबूलियत अता फ़रमाए, नाफ़ियत अता फ़रमाए, और जितने हज़रात भी, जितने तलबा और तालिबात इस इदारे से वाबस्ता हैं, अल्लाह तबारक व तआला सबको अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए और सबको इल्म नाफ़िया अता फ़रमाए। ये जो तालीम है, दीनी तालीम, अल्लाह तबारक व तआला का हमें इस पे शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इसके लिए खुसूसी तौर पर चुन लिया है। ये अल्लाह तबारक व तआला का इंतखाब है। अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक और अल्लाह के इंतखाब के बगैर कोई भी इस रास्ते पर नहीं आ सकता। अल्लाह ताला हमें इस इंतखाब की लाज रखने की तौफीक अता फरमाए, इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमाए, और कमा हक़्क़ुहु इस अपना जो तालीमी दौरानिया है, खा वो दरस निज़ामी का हो, खा वो तखस्सुस का हो, अल्लाह ताला इसे हमें बहुत अच्छे तरीके से और अहसन अंदाज से निभाने की तौफीक अता फरमाए। ये अल्लाह ताला की जितनी भी नेमतें हैं, तो वो बुनियादी तौर पर दो किस्म की हैं, जिस्मानी और मादी नेमतें और रूहानी नेमतें। अल्लाह तबारक व तआला की इन तमाम नेमतों का शुक्र अदा करना ज़रूरी है। जिस्मानी और मादी नेमतें भी बिलाशुबा बहुत ही कीमती हैं, लेकिन जो रूहानी नेमतें हैं, वो उनकी कदर व कीमत इनसे कहीं ज़्यादा है। ये इल्म दीन हासिल हो जाना, और इल्म दीन में भी फिर ये है कि इल्म जो है वो, अगर अल्लाह तबारक व तआला इल्म नाफ़े अता फरमा दें और उसमें फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने दीन के लिए कबूल फरमा लें, ये सारी की सारी नेमतें जो है ये रूहानी नेमतें हैं। और अल्लाह की हर नेमत का शुक्र अदा करना ज़रूरी होता है। जिस्मानी और मादी नेमतों का शुक्र अदा करना भी ज़रूरी है, और ये जो रूहानी नेमतें हैं इनका शुक्र अदा करना भी ज़रूरी होता है। अल्लाह तबारक व तआला का ये वादा है कि उनकी नेमतों का जितना शुक्र अदा किया जाता है, अल्लाह ताला नेमतों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाते हैं। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत ही ज़ोरदार अंदाज से ये पुख्ता वादा फरमाया है नेमतों में ज़्यादती का, नेमतों में इजाफ़े का। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, दुनियावी नेमतों का हम शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला दुनियावी नेमतें बढ़ा देंगे। अगर हम दीनी नेमतों पे अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, रूहानी नेमतों पे अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला इन नेमतों को भी बढ़ा देंगे। इसलिए साल का बिल्कुल आगाज़ है, तो इस आगाज़ में मेरी दरख्वास्त ये है आप सब हज़रात से, और मैं अपने आप से भी यही कहूँगा कि हम सब अल्लाह तबारक व तआला की इस नेमत का शुक्र अदा करें, और हमारे दिल शुक्र के जज्बात से लबरेज़ होने चाहिए। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र, अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र। शुक्र जैसे ज़ुबान से होता है, शुक्र अमल से भी होता है, और असल जो शुक्र है वो अमली होता है। हकीकी जो शुक्र है वो अमली होता है, और अमली शुक्र ये है कि अल्लाह ताला ने जो नेमतें अता फरमाई हैं उनकी कदरदानी की जाए और उनका सही इस्तेमाल किया जाए। ये अल्लाह की नेमतों का शुक्र अमली है। अल्लाह ताला ने ये हमें दीन के साथ वाबस्तगी अता फरमाई है, इल्म के साथ अल्लाह ताला ने हमें ये वाबस्तगी अता फरमाई है। तो जहाँ हमें ज़ुबानी तौर पर इसका शुक्र अदा करना है, वहीं हमें अमली तौर पर भी इसका शुक्र अदा करना चाहिए। और अमली शुक्र ये है, और अमली तौर पर इस नेमत की कदरदानी ये है कि हम अपने औकात को ज़ाया ना करें।
بلکہ جس طریقے سے علم حاصل کرنا چاہیے اور علم حاصل کرنے کے لیے جو بنیادی تقاضے ہیں اور جو بنیادی جو اس کی ضروریات ہیں، ہم ان تقاضوں کو پورا کریں اور ایسے کام اور ایسی مصروفیات جو اس علم میں مخل ہوں اور علم کے راستے میں رکاوٹ بنے، ہم ان سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ تخصص ہے، افتاء ہے۔ افتاء جو ہے یہ تو بہت ہی بڑی اور بڑی بھاری ذمہ داری ہوتی ہے۔ یعنی یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف دنیا میں اپنے نام کے ساتھ مفتی لگوانا مقصود ہو۔ بعض لوگ ایسے بھی ہیں آج کل، تخصص اتنا عام ہو گیا ہے اور کہ بہت سے لوگ اس تخصص میں صرف اس وجہ سے آتے ہیں کہ ہمارے نام کے ساتھ مفتی کا جو سابقہ ہے وہ لگ جائے، خواہ افتاء کی صلاحیت پیدا ہو یا افتاء کی صلاحیت پیدا نہ ہو۔ چنانچہ جن لوگوں کا یہ مقصود ہوتا ہے وہ خاطر خواہ اس کام کی طرف توجہ بھی نہیں دیتے، کیونکہ مقصد صلاحیت پیدا کرنا اور مقصد کام کرنا ہوتا ہی نہیں ہے۔ مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ رسمی طور پر تخصص ہو جائے اور نام کے ساتھ مفتی لگ جائے۔ لیکن ظاہر ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ جو نعمت ہے اس نعمت کی ناقدری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا ہے تخصص میں آنے کا، تو پھر اس کی قدر کرنی چاہیے اور یہ کبھی بھی ذہن میں نہیں ہونا چاہیے کہ صرف مفتی کا جو سابقہ ہے وہ میرے نام کے ساتھ آ جائے اور لوگ مجھے مفتی کہنے لگ جائیں۔ یہاں تصحیح نیت کی ضرورت ہے۔ انما الاعمال بالنیات، محدثین کرام کی عادت مبارکہ ہے کہ وہ اپنی کتب کا آغاز اکثر و بیشتر اس حدیث پاک سے کرتے ہیں۔ صحیح بخاری کا آغاز بھی اسی حدیث سے ہوا ہے، مشکات شریف میں بھی سب سے پہلے یہی حدیث ہے، اسی طریقے سے اور متعدد کتب میں سب سے پہلے اسی حدیث کو ذکر کیا گیا ہے۔ تو بالکل ابتدا میں اس حدیث کو لانے سے ایک بہت بڑا سبق دلانا مقصود ہے۔ ہم جب تعلیم کا آغاز کر رہے ہیں، بالکل ابتدا ہے، تو ہمیں اپنی نیتوں کو درست کر لینا چاہیے۔ یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ ہم جو دین کا علم حاصل کر رہے ہیں، خواہ درس نظامی میں ہے یا تخصص میں ہے، تو ہمارا بنیادی مقصود کیا ہے۔ تو وہ مقصود ایک دفعہ اپنے دل و دماغ میں اچھے طریقے سے بٹھا لینا چاہیے۔ اپنی نیتوں کی جب ہم درستگی کر لیں گے تو اور پھر اس کے بعد ہم اس کام میں مصروف ہوں گے، اپنے تدریس میں اور یہ درس نظامی میں تخصص میں آگے بڑھتے چلے جائیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت ہمارے شامل حال ہوتی چلی جائے گی۔ اور جیسے میں نے عرض کیا کہ شکر عملی اور عملی شکر وہ یہی ہے کہ شروع میں ہی ہم عزم کر لیں۔ ایک تو تصحیح نیت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم عزم کر لیں کہ ہم نے انشاءاللہ اپنی تعلیم پر مکمل توجہ دینی ہے۔ تخصص کے لیے ادارے کی طرف سے جو اصول و ضوابط طے ہیں، جو اسباق جو ہیں وہ طے ہیں، جن جن کتب کا مطالعہ طے ہے، تو بڑے شوق کے ساتھ ان سارے تقاضوں کو پورا کریں۔ فتویٰ نویسی ہے، یہ فتویٰ نویسی جو ہے کوئی رسمی کارروائی نہیں ہے، بلکہ یہ بہت بھاری ذمہ داری ہے۔ میں نے عرض کیا کہ یہ ایسی ذمہ داری ہے کہ جو لوگ مسائل پوچھنے والے ہیں وہ تو رہنمائی کے طالب ہیں، اور انہوں نے ان کی ذمہ داری یہی ہے کہ جب ان کو کوئی مسئلہ پیش آ گیا، کوئی ضرورت پیش آ گئی، تو وہ کسی مفتی صاحب سے مسئلہ معلوم کر کے اس کے مطابق اپنا عمل کر لیں۔ لیکن یہ ہے کہ اب وہ مسئلہ صحیح بتایا جا رہا ہے یا غلط بتایا جا رہا ہے، تو یہ ساری کی ساری جو ذمہ داری ہے یہ فتویٰ دینے والے کے سر پہ عائد ہوتی ہے۔ اگر فتویٰ دینے والے میں صلاحیت ہی نہیں ہے فتویٰ دینے کی اور مسئلہ بتانے کی صلاحیت ہی نہیں ہے، اور پھر بھی وہ غلط سلط مسئلہ بتا دیتا ہے، تو مسئلہ پوچھنے والا جو ہے وہ تو ہو سکتا ہے بری ذمہ ہو جائے، لیکن سارا کا سارا بوجھ جو ہوگا وہ مسئلہ بتانے والے پر ہوگا۔ اس لیے یہ اس بہت نازک معاملہ ہے، اس کی نزاکت کو دل و دماغ میں بٹھا کر اور اس کا احساس جو ہے وہ اپنے دل و دماغ میں پیدا کر کے پھر ہمیں اس کام میں آنا ہے۔ اور جب یہ احساس ہمارے دل و دماغ میں ہوگا تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح راستہ بھی دکھائیں گے اور اس کے مطابق ہمیں یعنی سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق بھی عطا فرمائیں گے۔ تو یہ ایک ہدایت تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ مانگتے بھی رہیں۔
इंसान अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से मुस्तगनी होकर महज अपनी सलाहियतों के बलबूते पर को ये चाहे कि मैं हिदायत के रास्ते पे चलता रहूं और मैं सीधे रास्ते पे चलता रहूं और कभी दाएं बाएं ना हूं, ये नहीं हो सकता। इंसान की अकल और उसकी सलाहियतें बसा औकात यही इंसान को भटका भी देती हैं। दुनिया में देखें अगर कि जो साबका पिछले अदवार में जो बातिल फिरके गुजरे हैं, तो उनके जो लीडर थे और उनके जो पेशवा थे, उनको देखा जाए तो वो बहुत से ऐसे लोग नजर आते हैं जो अपने दौर के ज़हीन तरीन लोग थे, लेकिन वो जहानत जो है वो उनके काम ना आई। उस जहानत ने उनको हिदायत के रास्ते पर ले जाने की बजाय गुमराही के रास्ते पर डाल दिया और वो भटक गए। ये क्यों हुआ? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक शामिल हाल नहीं थी। तो हमें जहाँ अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ने हमें हमारा इंतखाब फरमा लिया दरस निज़ामी के लिए या तखस्सुस के लिए, वहीं हमें अल्लाह तबारक व तआला से डरना भी है और अल्लाह तबारक व तआला से हमने अपना ताल्लुक मजबूत बनाना है और दुआ का एहतमाम करना है कि अल्लाह ताला हमेशा हमें रुश्द का इल्हाम फरमाए। अल्लाहुम्मा अलहिमनी रुश्दी वकीनी शर्र नफ्सी। अल्लाह हमें शुरूर नफ्स से हमारी हिफाजत फरमाइए और अल्लाह हमें रुश्द और हिदायत अता फरमाइए। तखस्सुस में ख़ास तौर पर दरस निज़ामी में भी इसकी ज़रूरत है, और तखस्सुस में ख़ास तौर पर जब फतवा लिखने लगे हैं तो फतवा लिखने से पहले अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांग लें। फतवा लिखने के लिए एक तो मेहनत है कि जो सवाल आया हमने उस सवाल की जुस्तजू की, उसका जवाब तलाश किया, किताबें देखी, फिर उस जवाब को अब हम लिखने लगे हैं। तो जवाब लिखने से पहले या फतवा जवाब तलाश करने से पहले अल्लाह तबारक व तआला से अगर दुआ मांग ली जाए कि अल्लाह रुश्द का इल्हाम फरमा दीजिए और जो हक बात है मेरा जहन उधर ही मुतवज्जे फरमा दीजिए, तो फतवा लिखने से पहले अगर हम अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर लें तो आप देखेंगे कि अल्लाह ताला की नुसरत कितनी शामिल हाल होती है, अल्लाह की तौफीक जो है वो कितनी शामिल हाल होती है। और इसके नतीजे में एक तो ये होगा कि हमारा राब्ता अल्लाह तबारक व तआला से मजबूत होता चला जाएगा, और अल्लाह से राब्ता जितना मजबूत होगा ये उतना ही हमारे लिए शैतानी जो मकर होते हैं उनसे बचाव की एक मुअस्सर तदबीर है। शैतानी मकर से भी बचे रहेंगे, अपने नफ्स के शुरू से भी बचे रहेंगे, और इसके साथ साथ जो दूसरा फ़ायदा है वो ये है कि हमारा जो काम है अल्लाह तबारक व तआला इसमें भी बरकत अता फरमाएंगे। तो इस बात का बहुत ज़्यादा एहतमाम करें और कदम कदम पे अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करना, ये दो बुनियादी चीज़ें हैं, दुआ का एहतमाम और शुक्र का एहतमाम। और इसके साथ साथ जो करने का काम है वो दरस निज़ामी के लिए जो करने के काम है, मुताला है, असबाक है, तकरार है, इसी तरीके से तखस्सुस में जो करने के काम है, हिम्मत करके, अज़म करके, हौसला करके अपने कामों को अच्छे तरीके से अंजाम देने की कोशिश करें। अल्लाह ताला ने इंसान के वजूद में ये हिम्मत और अज़म ये ऐसी चीज़ पैदा कर दी है कि इसकी वजह से इंसान कायनात को मुसख्खर कर लेता है। अगर इंसान में अज़म हो, हौसला हो, आज भी हम देखते हैं कि कायनात की कितनी चीज़ों को इंसान ने मुसख्खर कर लिया है, तो ये सब का सब क्यों है? ये इसके पीछे अज़म और हौसला पाया जाता है। और यही इंसान अगर ये बेहौसला हो जाए और ये अज़म व हिम्मत से खाली हो जाए तो फिर दुनिया की कमज़ोर से कमज़ोर चीज़ भी इसके ऊपर गालिब आ जाती है। तो हौसला करने की ज़रूरत है, अज़म करने की ज़रूरत है, नीयत करने की ज़रूरत है कि हमने किस तरीके से ये अपना तालीमी साल गुजारना है। इसके लिए उसूल व ज़वाबित का ख्याल रखें हम सब के सब, और जो जो हिदायत दी जाएँ इदारे की तरफ से उन हिदायत की पाबंदी करें। ये कुछ गुजारिशात हैं जो मैंने आपके सामने पेश की हैं। दुआ का एहतमाम, अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र, और शुक्र एक तो अभी बिल्कुल शुरू में है कि अल्लाह ने हमें इस रास्ते के लिए चुन लिया, और इसके साथ साथ ये शुक्र मुसलसल चलते रहना चाहिए। बुजुर्ग हमारे हज़रत डॉक्टर अब्दुल हई साहब आलसी रहमतुल्लाह अलैह, तो वो तो शुक्र और दुआ इस पे बहुत ज़्यादा जोर दिया करते थे। और हमारे हज़रत शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी मुद्दसिरहुम, अल्लाह तबारक व तआला सेहत व आफियत के साथ हज़रत को लंबी उम्र अता फरमाए, तो हज़रत वाला भी इस पे बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। अब ये दुआ है ना कि जब फतवा लिखने लगे हैं अल्लाह से दुआ मांग रहे कि या अल्लाह रुश्द की हिदायत
عطا فرمائیے، رشد کا الہام فرمائیے۔ فتویٰ لکھ لیا، اساتذہ کرام کو چیک کروا لیا، اساتذہ کرام نے اس کی تصدیق کر دی، اس کو پاس کر دیا۔ اب جب پاس ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں، یا اللہ آپ کا شکر ہے، میرا کوئی کمال نہیں ہے، میری کوئی خوبی نہیں ہے، آپ کا فضل ہے، آپ کا کرم ہے، آپ نے صحیح لکھنے کی توفیق عطا فرما دی۔ اب اگلا مسئلہ آ گیا تو اس کے لیے پہلے دعا مانگیں، یا اللہ رشد کا الہام فرمائیے، اور دعا کا اہتمام کے ساتھ فتویٰ لکھتے چلے جائیں، اور جب مکمل ہو گیا اللہ تعالیٰ کا پھر شکر ادا کریں۔ تو یہ دو کام ہم کرتے چلے جائیں گے۔ درس نظامی میں بھی ایسے ہی ہے، سبق پڑھنے لگے ہیں، سبق پڑھنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، یا اللہ سبق پڑھنے لگے ہیں تو سبق استاد صاحب کا سبق سمجھ میں بھی آ جائے، اچھے طریقے سے دل و دماغ میں وہ بیٹھ جائے، دعا مانگ لیں، سبق سن لیا، سمجھ میں آ گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں، یا اللہ آپ کا شکر ہے، آپ نے سمجھ عطا فرمائی ہے، سبق مجھے سمجھ میں آ گیا۔ تو اگر آپ کی طرف سے یہ توفیق نہ ہوتی تو میں کون تھا کہ میں سبق سمجھ سکتا۔ تو یہ عمل اگر مسلسل کرتے رہیں گے تو بہت جلد انشاءاللہ ترقی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ سب کو بھی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے اس ادارے کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے، اور ہمارے عزیز مولانا خالد محمود صاحب جو اس ادارے کے روح رواں ہیں اور یہ سارا نظام چلا رہے ہیں، اللہ ان کو صحت عافیت والی لمبی عمر عطا فرمائے، اور ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے، ان کی خدمات کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور ان کو صدق اور اخلاص عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، احسن اللہ فی الدارین۔ استاد جی یہ آپ کا لگایا ہوا گلدستہ ہے، تو آپ سے جو پڑھا ہوا ہے وہی ہم آگے بتلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں، علم و عمل میں استاد جی ہزاروں برکتیں عطا فرمائے، اور تا دیر آپ کو سلامت رکھیں، اور آپ کا فیض تا قیامت صدقہ جاریہ بنائے۔ جزاک اللہ خیر، جزاکم اللہ خیر، جزاکم اللہ۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔